बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये इदारा जहाँ हम लोग इस वक्त बैठे हुए हैं, जामिया इस्लामिया रियाजुस सालिहीन इस इदारे का नाम है, और ये बस्ती बोटिंगु सोपोर के मारूफ नाम से जानी जाती है, जिस बस्ती की पहाड़ी पर ये इदारा वाक़ है। इस इदारे को कायम हुए तकरीबन 10 साल का ज़माना गुज़र गया। 2011 में हमने इस इदारे की बुनियाद यहाँ दारुल नदवतुल उलमा के शेखुल हदीस मौलाना नियाज़ साहब नदवी दामत बरकातुम और उनके हमरा मौलाना फ़खरुल हसन साहब नदवी और मौलाना कमाल अख्तर साहब नदवी, ये अकाबिर उलमाए किराम और वादी के भी अकाबिर उलमाए किराम यहाँ तशरीफ़ आवर हुए थे, तो उनके मुबारक हाथों से इस इदारे का संग बुनियाद रखवाया गया था। तो अब ये इदारा तकरीबन अपने क़याम के 10वें साल से गुज़र रहा है। और ये इस इदारे के बारे में आपको मैं बता दूं कि इदारा अपनी फ़िक्र, मनहज, मसलक, मशरब में दारुल उलूम नदवतुल उलमा के मनहज, मसलक और मशरब का ही ताबे है। लिहाजा यहाँ हम निसाब तालीम में भी दारुल उलूम नदवतुल उलमा के ही निसाब को फॉलो करते हैं। यहाँ आम मदारिस की तरह जो मदारिस हमारी जिस रिवायत पे कायम है, ये इदारा भी तकरीबन उसी रिवायत पे कायम है कि जिस तरीके से हमारी मदारिस की बिस्मिल्लाह नाजरा से और शोबे हिफ्ज़ से होती है कि अल्लाह का कलाम जो है बच्चों को हिफ्ज़ कराया जाता है, कुरान उनका सही कराया जाता है। तो इस इदारे में भी शोबे हिफ्ज़ भी कायम है और नाजरा का शोबा भी कायम है, जिसमें तकरीबन 40-50 से ज़ायद बच्चे जिस शोबे में इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह ज़ेर तालीम है। और उसके बाद 2 शोबे और हमारे पास हैं जो अरबी के शोबे हैं। दारुल नदवतुल उलमा की तरतीब पर ही अरबी दर्जात यहाँ कायम हैं। दारुल नदवतुल उलमा से वाबस्ता अफराद जानते हैं कि दारुल नदवतुल उलमा में जो है एक शरी लाइन है, वो लाइन भी और वो शोबा भी यहाँ कायम है, और एक शोबा जो है खुसूसी दर्जात का है, वो शोबा भी यहाँ कायम है। जो बच्चे हमारे पास स्कूलों से पढ़ के आते हैं, मैट्रिक पास आते हैं, उन बच्चों के लिए यहाँ आलमियत का एक कोर्स है जिसमें पूरी मुद्दत 9 साल की है। उसमें से वो अपने 6 साल यहाँ गुजारते हैं और बकिया साल वो दारुल नदवतुल उलमा में गुजारते हैं, और 8-9 साल की पूरी मुद्दत गुजारने के बाद उन्हें आलमियत की सनद दारुल नदवतुल उलमा से उनको नवाजा जाता है। वो सनद जो है मदारिस की लाइन से आलमियत तस्वुर की जाती है, और मॉडर्न लाइन से हमारी जो दानिशगाहें हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं, वहाँ वो ग्रेजुएशन और BA से उसको उसके मसावी उसको समझा जाता है। और जो बच्चे हमारे पास 12th पास करके आते हैं, उनके पास हमारे यहाँ 3-5 साल का एक कोर्स है दारुल नदवतुल उलमा की तरतीब पर, खुसूसी लाइन उसको हम बोलते हैं। 3 साल वो हमारे पास पढ़ते हैं और आखिर के 2 साल वो दारुल नदवतुल उलमा में पढ़ते हैं, और 5 साल के बाद उनको इसी आलमियत की सनद से नवाजा जाता है। और ये आलमियत की सनद मदारिस की लाइन से इनके लिए आलमियत होती है, ये सनद याफ्ता आलिम कहलाते हैं, और मॉडर्न लाइन से ये जो है ग्रेजुएट कहलाते हैं। ये शोबे यहाँ कायम हैं, और इस शोबे में भी तकरीबन हमारे पास 50 से ज़ायद या उसके आसपास कुछ बच्चे हैं। मिला जुला करके हमारे यहाँ 100 बच्चे के लगभग तकरीबन इस वक्त ज़ेर तालीम है इस इदारे में। और इनका क़याम व ताम, इनका रहन सहन, इनकी तालीम, ये सारी इन पर जो भी अखराजात आते हैं लोगों के ताउन से, अल्लाह के फ़ज़ल से, ये सारी चीज़ें जो है इदारा बर्दाश्त कर रहा है। यहाँ बच्चों के खुर्दो नोश के लिए एक मतबख अल्हम्दुलिल्लाह कायम है, जो बच्चों को 2 वक्त खाना फराहम करता है, और नाश्ते में सुबह शाम जो है उनको नाश्ते और चाय फराहम करता है। और बच्चों के लिए एक मस्जिद की नागुज़ीर ज़रूरत महसूस हो रही है, क्योंकि इस वक्त हमारे बच्चे इदारे के ही जो हमारा एक हाल है, जो भी अभी जिसकी तामीर मुकम्मल नहीं हुई, जिसकी छत खुली हुई है, तो वहाँ बच्चे वक्ती तौर से तो नमाज़ पढ़ते हैं, लेकिन वहाँ दुश्वारियाँ हैं, सर्दियों के भी मसाइल हैं और भी मसाइल हैं। तो इसलिए एक मुस्तकिल मस्जिद की ज़रूरत महसूस हो रही है। आपने देखा होगा कि अल्हम्दुलिल्लाह मस्जिद का संगी बुनियाद रखा जा चुका है, पिछले साल हमने रखा था, और तकरीबन कालम तक का काम मुकम्मल होने को है। इंशाअल्लाह ज़रा सर्दियों के इस मौसम में थोड़ा सा हम इंतज़ार करेंगे, मौसम बेहतर होगा तो फिर इंशाअल्लाह मार्च अप्रैल में उसका काम अल्लाह के फ़ज़ल से आगे बढ़ाया जाएगा। तो ये इदारा यहाँ जो बच्चे तालीम हासिल कर रहे हैं, उनके साथ साथ एक शोबा और रखता है
3 ایئرس آن لائن اسلامک اسٹڈیز کورس کے عنوان سے ٹائٹل سے کہ ہمارے وہ طلباء یا ہمارے وہ افراد، ان کا طالب علم ہونا ضروری نہیں ہے، بے شک وہ زندگی کے جس مشغلے سے بھی وابستہ ہوں، وہ لوگ جن کو کہ مدارس کی فضا میسر نہیں آئی، کسی وجہ سے وہ دارالعلوم اور مدارس میں نہیں جا سکے، لیکن ان کی خواہش یہ ہے کہ ہمیں قرآن ڈھنگ سے پڑھنا آئے، قرآن ڈھنگ سے سمجھنا آئے، اور ہم عربی زبان و ادب کو ٹھیک سے سمجھ سکیں، اور احادیث کے جو بنیادی اس کے مضامین ہیں اس سے ہماری واقفیت ہو، اور فقہ کے جو موٹے موٹے مسائل جو زندگی میں ضروری بنتے ہیں ان سے ہماری واقفیت ہو، تو ان کے لیے ہم نے آن لائن 3 ایئرس کورس انٹروڈیوس کرایا ہے۔ پچھلے سال ہم نے یہ کووڈ-19 کی جو سچویشن ہوئی تھی اسی میں ہم نے ایک انیشیٹو لیا تھا، الحمدللہ اس پروگرام میں بھی تقریباً ہمارے یہاں طلباء کی ایک کثیر تعداد جڑی ہوئی ہے، بلکہ طلباء کیا ہے اس میں آپ دیکھیں کشمیر یونیورسٹی میں کام کرنے والے بعض پروفیسر صاحبان اس کورس میں جڑے ہوئے ہیں، بنگلور کے مختلف کالجوں میں کام کرنے والے مختلف لیکچررز اور پروفیسر صاحبان اس کورس کا حصہ ہیں، اور ملک سے باہر ڈھاکہ سے کچھ میڈیکل سٹوڈنٹس بھی اس کورس کا حصہ ہے۔ ہفتے میں 3 دن اس میں پڑھائی ہوتی ہے، سنیچر کو، اتوار کو اور سوموار کو 2 بیچ لگتے ہیں، ایک صبح فجر بعد فوراً 1 گھنٹے کا، اور ایک بیچ مغرب بعد لگتا ہے۔ طلباء اپنی سہولت کے اعتبار سے شروع میں جب اپنا نام رجسٹر کراتے ہیں تو اسی وقت وہ جن کے لیے صبح کا بیچ ان کو سیوٹ کرتا ہے وہ اس میں اپنا اندراج کراتے ہیں، جن کے لیے مغرب بعد کا بیچ سیوٹ کرتا ہے وہ اس میں اپنا اندراج کراتے ہیں۔ تو اس طریقے سے نہ صرف یہ کہ جو 100 بچے لے کر کے ہم بیٹھ جائیں اور یہ کہ ہمارا کام کافی ہے، نہیں، ہماری کوشش یہ ہے کہ جو لوگ مدرسے میں نہیں آ سکتے ہیں تو کسی حد تک جو ہے ہم ان کو بھی اپنی خدمت ان تک پہنچا سکیں۔ تو اس آن لائن 3 ایئرس اسلامک اسٹڈیز کورس کے عنوان سے ہم ان حضرات تک بھی اس نفع کو عام کرنا چاہتے ہیں۔ یہ ادارے کا ایک مختصر سا خاکہ ہے ہماری سرگرمیوں کا۔ ایک دعوتی شعبہ بھی ہمارا قائم ہے دعوت و ارشاد کے نام سے، تو ہم علاقے میں، یہ چونکہ علاقۂ زنگیر ہے جہاں یہ ادارہ قائم ہے، تقریباً 45 گاؤں پر مشتمل ہے۔ پھر رفیع آباد کا بھی ایک زرخیز علاقہ ہماری پڑوس میں ہے، قصبہ سوپور کا پورا علاقہ ہے۔ تو ہم عوام میں آتے ہیں اس دعوت و ارشاد کے شعبے سے، مختلف دینی موضوعات پر، سماجی موضوعات پر، معاشرتی موضوعات پر، لوگوں کے ایمان، عقیدے اور اصلاحی احوال کی فکر لے کر کے ہم آتے جاتے رہتے ہیں۔ مختلف سیمینارز ہوتے ہیں، مختلف دینی اجتماعات ہوتے ہیں، دعوتی اجتماعات ہوتے ہیں۔ ریاست ہماری الحمدللہ علماء کرام سے اب مالا مال ہے، اللہ نے ہمیں نوازا ہوا ہے، تو وقتاً فوقتاً مختلف علماء کرام کو ہم جو ہے ان کو دعوت دیتے رہتے ہیں، اور عوام تک جو ہے خدا اور خدا کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام پہنچا کر کے ان کے عقیدے کی، ایمان کی، اپنے عقیدے اور ایمان کی فکر کرتے ہیں، اور جو معاشرتی طور سے بگاڑ اس وقت دیکھا جا رہا ہے اس کی اصلاح کی ایک فکر ہوتی ہے۔ یہ شعبہ ہمارا شعبہ دعوت و ارشاد کہلاتا ہے۔ یہ مختصر سا تعارف ہے ہماری سرگرمیوں کا اور اس ادارے کا۔ نوخیز نونہال ادارہ ہی ہے، لیکن اللہ سے امید ہے کہ انشاءاللہ اللہ اگر اخلاص و استقامت سے اس کارواں کو نوازتا ہے تو انشاءاللہ یہ ادارہ جو ہے اس علاقے کے لیے بلکہ پوری ریاست کے لیے بہت ہی مفید ثابت ہو سکتا ہے۔ اللہ کرے کہ اس کا فیض پورے عالم پر عام ہو اور اس کا نفع جو ہے پوری امت کے لیے عام ہو۔